طول انا طول يا اخوان هناك هناك قدام يا امي روح هناك قدام يا اخوان على طول يا اخوان روح هناك يا اخوان هذا جيب هناك ها جيب هناك يا سيدي هذا جيب هناك جيب هناك هنا ايوه هنا अरे ओ भाई साहब ये करो ये तो कह रहे हैं ये देखो यार खुद जान आगे आगे कौन है जी जी चल मेरे नाल मेहंदी का मोबाइल बंद करो رايدي لا انت رايدي لا يمكن عليك तो जी पैरल जगह दे सफर पैरल जगह दे ठीक है वाह ठीक है सफर थोड़ा कर या अल्लाह इन्हें पीछे रखो बाबा जी नहीं लानी सही है कोई लानी इधर रखो इसको इधर अल्लाह बाबा साहब पर करते हैं उधर दूसरी साइड तो फॉलो और चला ले भी यार नहीं लगा ये इतना पड़ो तो ये ले पड़े जाके ध्यान बस पीछे हो जाओ